یہ دیکھیں جی، یہ عید میلاد النبی کے سلسلے میں یہ ہم نے ڈیکوریشن کی ہے، اور اتنی پیاری آج بچوں نے تھوڑی دیر کے بعد میلاد پڑھنا ہے، جو کہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے۔ یہ دیکھیں، اس کے ڈیکوریشن دیکھیں، ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ایسے میلاد ہمیشہ انعقاد کرواتا رہے۔ یہ دیکھیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کے مبارک دن میں حضور اقدس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بسعادت کی آمد ہوئی۔ پوری کائنات میں ہر طرف نور ہی نور چھا گیا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ جزاک اللہ۔ نعت پیش کر رہی ہیں، ہدیہ نعت پیش کر رہی ہیں ایمان، دل میں عشق نبی نعت۔ دل میں عشق نبی کی وہ ایسی لگن، دل میں عشق نبی کی وہ ایسی لگن، روح تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے، روح تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے۔ زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے، زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے، یا محمد محمد نکلتا رہے، یا محمد محمد نکلتا رہے، یا محمد محمد میں کہتی رہی، یا محمد محمد میں کہتی رہی، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، آیتوں سے ملاتی رہی آیتیں، آیتوں سے ملاتی رہی آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی۔ دل میں عشق نبی کی وہ ایسی لگن، دل میں عشق نبی کی وہ ایسی لگن، روح تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے، روح تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے۔ جو بھی آنسو بہے میرے محبوب کے، جو بھی آنسو بہے میرے محبوب کے سب لہریں ابن رحمت کی چھینٹے بنے۔ چھا گئی رات جب زلف لہرا گئی، چھا گئی رات جب زلف لہرا گئی، جب تبسم کیا چاندنی بن گئی۔ دل میں عشق نبی کی وہ ایسی لگن، دل میں عشق نبی کی وہ ایسی لگن، روح تڑپتی رہے دل نہ چلتا رہے، روح تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے۔ یہ تو مانا کہ جنت ہے باغ ہنسی، یہ تو مانا کہ جنت ہے باغ ہنسی، خوبصورت ہے سب خلد کی سرزمین، جس نے جنت کو پھر جب سمیٹا گیا، جس نے جنت کو پھر جب سمیٹا گیا، سربرے انبیاء کی گلی۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بیان طول ہونا جناب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 12ویں تاریخ ربیع الاول شب دوشنبہ
वक्त सुबह सादिक तौलद हुए और हिजाबात गरीबा आमना ने इस शब तौलद में देखे वो तहरीर किए जाते हैं कि एक रवायत के बेवक्त जनने के आमना अकेली थी और कोई उनके पास न था। उस वक्त एक आवाज़ दहशतनाक आसमान से आई। उस आवाज़ को सुनकर वो डर गईं और बड़ी मुतहय्यर हुई और फिर बोली, इलाही ये क्या माजरा है। और इसी वक्त एक मुर्ग हवा से आकर आमना का सर मलने लगा। फिर वो दश्त जाती रही और फिर आमना कहती हैं कि कुछ शेरनी लाकर मुझको दी मैं खा गई। फिर एक नूर मैंने देखा मुझसे निकलकर आसमान पर गया है। उसके बाद कई औरतें देखीं जो बहुत खूबसूरत थीं। मैं समझी कि शायद ये अब्दुल मनाफ की बेटियां हैं। ये देखकर मैं बहुत खुश हुई और मैंने दिल में ख्याल किया वो मेरे काम को आई हैं। फिर कुछ देर बाद मालूम हुआ कि वो नहीं हैं और कोई अजनबी हैं। वो मेरे पास आकर मुझको तसल्ली देने लगी। उस वक्त मालूम हुआ कि वो औरतें बीबी मरियम और आसिया खातून फ़रौन की बीबी मोमना थीं। वो दोनों खुदा के हुक्म से बहश्त से हूरों को लेकर मेरी तनायत को आई हैं। और इसी वक्त एक आवाज़ मैंने सुनी कि एक लड़के को आदमियों के चश्म ने फ़िलहाल पोशीदा रखना। और फिर देखा कि कई आदमियों को वो अपने हाथों में सिला, बच्ची, आफ्ताब, चांदी का और एक अतरियात खुशबू मुश्क अंबर लेकर आए और हवा पर मुतालिक खड़े हुए। और बहुत से परिंदे हवा पर उड़ने वाले ना मालूम कहाँ कहाँ से मेरे घर पर आए। जब मैंने उनको देखा तो चूंचे उनकी जमुर्द सब्ज की और उनकी याकूत सुर्ख के थे, पर उनको देखते ही आंखें मेरी रोशन हो गईं। और उस वक्त 3 इल्म आबाद शाही मैंने देखा कि मगरिब और एक मशरिक को एक काबे पर खड़े हुए। और उसी वक्त दरवाज़ा मेरा गायब हो गया। और फिर ये आवाज़ आई कि नूर सुल्तान आखिरुल ज़मान ने आलम खलवत से आलम सूरत में नकल फरमाया। और उस वक्त आफ्ताब सआदत बुर्ज इकबाल से तलू हुआ। और उसी वक्त एक सैयद अल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुए और अपनी पेशानी रोशन ज़मीन के ऊपर रखकर सजदा गुजार हुए अपने खालिक कायनात के। उसके बाद दोनों हाथ उठाकर आसमान की तरफ कुछ मनाजात और उस साथ ही साथ ये कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाहु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। उसके बाद एक अबर सफ़ेद आकर मेरी गोद से उठाकर उनको ले गया। इत्तफाकन उस शब को मेरे घर में चिराग न था। बावजूद इस तारीकी के घर ऐसा मुनव्वर और रोशन हुआ कि उस वक्त कोई चाहता तो सुई में धागा परो सकता था। एक रवायत से मालूम होता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के वक्त से रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने मुबारक तक हर एक अहद में जो पैगंबर होते थे वो अपनी उम्मत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़त और फ़ज़ाइल ज़रूर बयान करते थे। और जो किताबें अल्लाह ताला ने अपनी बरगज़ीदा पैगंबरों पर आसमान से नाजिल की उनमें भी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरातिब व फ़ज़ाइल ज़रूर बयान फरमाए। फिर वो पैगंबर हज़रात अपने वक्त के लोगों को उनके मरातिब व फ़ज़ाइल से रोशनास करते रहे। रिवायत है कि अब्दुल मुत्तलिब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त मक्का मुकरमा में थे। अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं कि जब आधी रात हुई तो गैब से एक आवाज़ आई और उसी रात रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत हुई। आसमान की तरफ अपनी नज़रें उठा के सब फरिश्ते तकिया रख रहे हैं और फिर मैंने अपनी नज़र बुतों की तरफ की तो देखा वो सब के सब ज़मीन पर गिर कर टूट गए हैं। फिर कुछ देर बाद एक दूसरी आवाज़ आई और आवाज़ में ये कोई कहता था कि बशारत बाद अब अहले ज़मीन नबी आखिरुल ज़मान पैदा हुए हैं और आब रहमत उनके धुलाने को लाया गया और खाना काबा भी उस वक्त हरकत में आया। फिर सजदा किया मगर उस वक्त ख्वाब शक्र में था। फ़ौरन नींद से उठा और दिल में कहा देखना चाहिए कि ये क्या माजरा है। तब मैंने बनी शैया के दरवाजे से निकलकर कोहे सफ़ा मरवा को देखा, वो भी लर्ज़े में है। उसको देखते ही मुझको लर्जा आ गई। फिर चारों तरफ से ये आवाज़ आई कि ऐ कुरैश मत
डरो, आए कुरैश मत डरो। बस उसमें हौलनाक हवा और फिर चिपका हुआ रहा और ये अंदेशा मुझको हुआ कि आमना के घर पर क्यों कर जाऊं। बहरे सूरत उनके मकान पर गया, जाकर क्या देखता हूँ कि मुर्ग सब हवा के आमना के मकान के चारों तरफ घूम रहे हैं और एक टुकड़ा अब्बर का उनके मकानों के ऊपर साया किए हुए है। ये देखकर मैं बेख्तियार होकर गिर पड़ा और जब होश में आया चाहा कि आमना के हुजरे में जाऊं और वहां जाकर देखूं क्या माजरा है। ये देखने की मैंने बहुत कोशिश की। बहुत बड़ी दुश्वारियों से मैं उस दरवाजे पर गया तो उसकी जगह मैंने खुशबू, मशको, अंबर औद की पाई और फिर उनके हुजरे का दरवाज़ा खोलकर कुछ संभला। दो चश्म के दरमियान पेशानी पर उनकी नज़र मेरी पड़ी, क्योंकि वो जगह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। उस वक्त मैं चाहता था कि मैं अपना गिरेबान पारा पारा कर दूं। मैंने इसी असना में आमना से पूछा, तुम सोती हो या जागती हो? आमना ये सुनकर बोली कि मैं जागती हूँ। फिर मैंने उससे कहा कि आए आमना, बताओ कि वो नूर जो तुम्हारी दो चश्म के दरमियान था वो क्या हुआ? कहने लगी कि वो नूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था जो अब पैदा हो चुके हैं। फूल खिलते हैं पर के सल्ले अला, फूल खिलते हैं पर के सल्ले अला, झूम कर कह रही है ये बातें सदा, ऐसी खुशबू चमन के गुलू में कहाँ, ऐसी खुशबू चमन के गुलू में कहाँ, जो नबी के पसीने में मौजूद है। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है। जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, वो मुहम्मद मदीने में मौजूद है। हमने जाना कि जन्नत बहुत है हंसी, हमने माना कि जन्नत बहुत है हंसी, छोड़ के मदीना हम न जाए कहीं, यूं जन्नत में सब है मदीना नहीं, और जन्नत मदीना में मौजूद है। रुकना तय्यबा गवारा नहीं है, सारी दुनिया में ऐसा नजारा नहीं, ऐसा मंजर जमाने में देखा नहीं। फूल खिलते हैं पर कसल्ले अला, झूम कर कह रही है ये बातें सदा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। पेश कर रही हैं ऐमन, जश्न अहमद रसूल। जज़ाकल्लाह खैर। जश्न आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, जश्न आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह, बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह। जबकि सरकार तशरीफ लाने लगे, हुर गुलमा भी खुशी मनाने लगी, हर तरफ नूर की रोशनी छा गई, मुस्तफा क्या मिले जिंदगी मिल गई, ए हलीमा तेरी गोद में आ गई, दोनों आलम के रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, दोनों आलम के रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। चेहरा मुस्तफा जब दिखाया गया, छुप गए तारे और चांद शर्मा गया, आमना बीबी देख कर मुस्कुराने लगी, हवा मरियम भी खुशी
खुशियाँ मनाने लगी। आमना बीबी सबसे ये कहने लगी, दुआ हो गई कबूल। अल्लाह ही अल्लाह जश्न आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह। जज़ाकल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। पेश कर रहे हैं रिजवान। अलिफ अल्लाह। अलिफ अल्लाह की कश्ती में मेरा महबूब रहता था। कभी हंसता कभी रोता मेरा दिल डूब जाता था। मुसलमानों मुसलमानों नमाजों के लिए तैयार हो जाओ, क़यामत आने वाली है। न बेटी बाप की होगी न बेटा माँ का होगा, माँ ने दूध से पाला खुदा ने जन्नत में डाला। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अरे काट दो, एडिट कराएगा। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। न कोई आप सा हो न कोई आप सा होगा न कोई आप जैसा है। कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा था। ज़मीन और आसमां में कोई भी मिसाल ना मिली। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। उन पर सलाम उन पर यही कहना खुदा का है, के बाद जो पढ़ो हर तबा सल्ले अला का है। वही तो याद है वही नहीं आता। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। दलीले जिंदगी वो है कमाले बंदगी वो है, कोई भी दौर हो उसमें मेराजे आदमी वो है। वही तो दीन दुनिया में है जो बातें आपने कही। या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। जश्ने आमदे रसूल, अल्लाह ही अल्लाह बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह जश्ने आमदे रसूल, अल्लाह ही अल्लाह बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह जश्ने आमदे रसूल, अल्लाह ही अल्लाह बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह। मैं तो उम्मती हूँ ऐसा है उमम, कर दे मेरे आका अब नजरे करम। मैं तो उम्मती हूँ ऐसा है उमम,
کر دے میرے آقا اب نظر کرم، میں تو بے سہارا ہوں دامن بھی ہے خالی، نبیوں کے نبی تیری شان ہے نرالی، میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، کر دے میرے آقا اب نظر کرم، غم کے اندھیروں میں یوں گھیرا ہوا ہے آقا دشوار جینا میرا ہوا ہے، بگڑی بنا دوں میری طیبہ کے والی، بگڑی بنا دوں میری طیبہ کے والی، نبیوں کے نبی تیری شان ہے نرالی، میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، کر دے میرے آقا اب نظر کرم، جس کو بلایا گیا وہی عرش بری ہے، آپ کے سوا ایسا کوئی نہیں ہے، جس کی نہ بات کوئی رب نے بھی ٹالی، جس کی نہ بات کوئی رب نے بھی ٹالی، نبیوں کے نبی تیری شان ہے نرالی، میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، کر دے میرے آقا اب نظر کرم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد، آپ کی نعتیں میں لکھ لکھ کر سناؤں، آپ کو کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں، آپ کو راضی نہ کر پائی تو مر جاؤں گی میں، چھوٹی چھوٹی کرچیاں بن کر بکھر جاؤں گی میں، زندگی کا اس طرح مجھ کو مزہ کیا آئے گا، دل سیاہی کے بھنور میں ڈوب بتایا جائے گا، واسطہ دوں آپ کو میں آپ کے حسنین کا، واسطہ دوں آپ کو میں آپ کے حسنین کا، یار غار سور کا صدیق کونین کا، یار غار سور کا صدیق کونین کا، آپ تو دشمن کے حق میں بھی دعا کرتے رہے، بے وفا لوگوں سے بھی ہر دم وفا کرتے رہے، آپ تو رحمت ہی رحمت دو جہانوں کے لیے، میرے جیسے بے عمل اور بے ٹھکانوں کے لیے، آپ کا ہے روٹھنا اور ارض و سما کا روٹھنا، ارض کے سارے جہانوں کے خدا کا روٹھنا، آپ کی نعتیں میں لکھ لکھ کر سناؤں، آپ کو کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں، آپ کو کرم مانگتی ہوں عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، عطا کر تو شان کریمی کا صدقہ، دلا دے الہی رحیمی کا صدقہ، نہ مانگوں گی تجھ سے تو مانگوں گی کس سے، تیری ہوں میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے
دعا مانگتی ہوں، جو مخلص ہیں ان کو دولت عطا کر، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا کر، مریضوں کی خاطر شفا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، جو نادار ہیں کچھ نہیں جن کے پلے، انہیں بھی دکھا دے حرم کے جلوے، حضوری ہو سب کی میں دعا مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، وطن کے بھڑکتے شرارے بجھا دے، اسے پھر اخوت کا گلشن بنا دے، میں امن و امان کی ردا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں۔ آج بچوں نے جو پیاری سی بابرکت سی محفل میلاد منعقد کی تھی، دعا کے ساتھ اختتام پذیر ہوئی۔ یا اللہ، اس بابرکت دن کے صدقے آج جتنے بھی ہاتھ تیرے بارگاہ میں اٹھے ان کی دعائیں قبول فرما، آمین ثم آمین۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ اسی شعر کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹس ضرور دیجئے۔ اللہ حافظ۔